बाप जी मैं खुद को खाली करती हूँ बाप जी, यीशु नाम से हम खाली करते हैं खुद को बाप जी, हम प्रिपेयर करते हैं खुद को तेरे कलाम को सुनने के लिए बाप जी। यीशु नाम से बाप जी जब तेरा कलाम हमारे कानों में जाए बाप जी, यीशु नाम में बाप जी वो हमारे दिल में उतरे बाप जी, हम अपने दिलों को तेरी हजूरी में लाते हैं और उसे साफ करते हैं यीशु लहू से, ताकि बाप जी जब तेरा कलाम हमारे दिलों में जाए तो हम 100 गुना फल लेकर आए बाप जी। यीशु नाम से जो तेरे कलाम का बीज आज हम में बोया जाए बाप जी, वो फलदार हो बाप जी यीशु नाम में। और बाप जी हर एक कलाम की बात अमाल में आए बाप जी, अमाल में आए, यीशु नाम में मांगते और पाते हैं, आमीन। मत्ती की अंजील 8 बाब उसका वर्स 14 से, और टॉपिक है यीशु बहुत लोगों को शिफा देता है। और यीशु ने पतरस के घर में आकर उसकी सास को तप में पड़ा देखा। अब यहाँ पे यीशु अपने एक शागिर्द के घर आए हैं जिसका नाम पतरस है, पीटर। और जब वो उसके घर आए तो उसकी सास उसके घर में थी जो तप में पड़ी थी, मीन्स फीवर में पड़ी, उसको देखा। उसने उसका हाथ छुआ और तप उस पर से उतर गई और वो उठ खड़ी हुई और उसकी खिदमत करने लगी। हम वर्स 15 में पढ़ते हैं कि यहाँ पे यीशु ने उसका हाथ छुआ, बस उसका हाथ ही छुआ और तब उस पे से उतर गई और वो उसी घड़ी उठ खड़ी हुई और उसकी खिदमत करने लगी। किसकी खिदमत? यीशु की खिदमत करने लगी। वर्स 16, जब शाम हुई तो उसके पास बहुत से लोगों को लाए जिनमें बदरूहें थी। उसने रूहों को जुबान ही से कहकर निकाल दिया और बहुत बीमारियों को अच्छा कर दिया, आमीन। इट्स अ वेरी सिंपल एक्सप्लेनेशन यहाँ पर, मतलब वर्स इटसेल्फ अपने आप को एक्सप्लेन कर रहा है कि शाम हुई और बहुत सारे लोग पास आए जिनमें बदरूहें थी, मीन्स डीमन पोजेस्ड थे, उनमें गंदी रूहें थी, बद रूहें थी, इवल स्पिरिट्स थी उनमें। उसने रूहों को उसने सिर्फ जुबान से कहकर उनको निकाल दिया। उसने सिर्फ जुबान से बोला और वो क्या हो गई? निकल गई और सब बीमारों को अच्छा किया। और वहां पे जितने बीमार आए थे, बीमारी में गिरफ्तार लोग आए थे, बदरू गिरफ्तार लोग आए थे, सबको उसने अच्छा कर दिया, आमीन। वर्स 17, ताकि जो यसाया नबी की मार्फत कहा गया था वो पूरा हो कि उसने आप हमारी कमजोरियां ले ली और बीमारियां उठा ली, आमीन। अब यसाया नबी की मार्फत ये सब कुछ यीशु के बारे में कहा गया था, प्रोफेसीज पहले से हो गई थी, अब वो प्रोफेसीज पूरी हो रही थी, क्योंकि कलाम कहता है जब तक एक एक बात जो ये कही गई है, खुदावन ने जो कही है अपने प्रॉफिट्स के थ्रू, एक एक कलाम पूरा होगा। जो कुछ खुदा कहता है वो सब कुछ पूरा होता है, सब कुछ पूरा होता है। और यहाँ पर जो यसाया नबी की मार्फत यीशु के बारे में कहा गया था वो पूरा हुआ कि उसने हमारी कमजोरियां, ही टुक आवर वीकनेसेस, उसने हमारी कमजोरियां ले ली और हमारी बीमारियां उठा ली। कमजोरियां ले ली और बीमारियां उठा ली, आमीन। 18, जब यीशु ने अपने गिर्द बहुत सी भीड़ देखी तो पार चलने का हुक्म दिया। अब यहाँ बहुत सारी भीड़ यीशु के पीछे हो ली थी। यीशु ने पार चलने का हुक्म दिया, मीन्स टू द अदर साइड ऑफ द सी चलने का हुक्म दिया। और एक फकीर ने पास आकर उससे कहा, ए उस्ताद, जहां कहीं तू जाएगा मैं तेरे पीछे चलूंगा। अब यहाँ पे एक फकीर आया है और उसको बोल रहा है कि जहां तू जाएगा मैं तेरे पीछे चलूंगा। यीशु ने उससे कहा, लोमड़ियों का तो पट होते हैं, मीन्स फॉक्सेस के तो डेन होते हैं, मतलब उनकी जो रहने की जगह होती है लोमड़ियों की, और हवा के परिंदों के घोंसले, हवा के परिंदे घोंसलों में रहते हैं, मगर इब्ने आदम के लिए सर धरने की भी जगह नहीं। इब्ने आदम कौन? सन ऑफ मैन, मीन्स यहाँ पे यस्सु की बात हो रही है कि उसके लिए तो सर धरने की भी जगह नहीं है। मतलब लोमड़ियों को मालूम है कि उन्होंने डेन में जाना है और परिंदों को मालूम है कि वो घोंसले में जाएंगे, मगर यस्सु को तो मालूम नहीं कि वो कहाँ जाएगा, वो कहाँ जाएगा उसको तो ये भी मालूम नहीं। वर्स 21, उसको क्यों नहीं मालूम? क्योंकि वो जो बाप कह रहा था वो कर रहा था। उसकी पैदाइश से ही उसने कहाँ जाना है, अभी वो नाजरत में चला गया, फिर वो बेतलहम में पैदा हुआ, फिर हर एक चीज पहले से पेशन गोई के तौर पे बाप ने उसको बता दी थी, उसने कब कब कौन सी जगह पर होना है।
اس کے لیے ہر چیز بتائی جا رہی تھی کہ وہ کب کون سی جگہ پہ ہوگا. وہ خود ڈیسائیڈ کر کے نہیں جاتا تھا بلکہ روح خداوند اس کو ہر جگہ لے کے جا رہا تھا. باپ اس کو لے کے جا رہا تھا. وہ صرف باپ کی اوبیڈینس میں چل رہا تھا. آمین. ورس 21. ایک اور شاگرد نے اس سے کہا اے خدا مجھے اجازت دے کہ پہلے جا کر اپنے باپ کو دفن کروں. اب یہاں پہ کون آیا؟ یسوع کا ایک شاگرد آیا. not the followers around. کچھ تو بھیڑ تھی. بھیڑ الگ بات ہوتی ہے. بھیڑ الگ ہوتی ہے. فالوورز جو بھیڑ ہوتے ہیں وہ الگ ہوتے ہیں. یہاں پہ یسوع کے شاگردوں میں سے ایک شاگرد کی بات ہو رہی ہے. شاگرد، کیونکہ ہمیں معلوم ہے کہ یسوع کے 12 شاگرد تھے، تو ان میں سے ایک شاگرد کی بات ہو رہی ہے جس نے یسوع کو فالو کرنا تھا. شاگرد اس سے کہا خداوند مجھے اجازت دے. یہاں پہ وہ اجازت مانگنے آیا ہے، پرمیشن لینے آیا ہے یسوع سے کہ میں پہلے جا کر اپنے باپ کو دفن کر دوں. کہ اس کا باپ جو مر گیا ہے وہ اس کو دفنانا چاہتا تھا، اس کی آخری ریچولز کرنا چاہتا تھا. ورس 22 میں یسوع نے اس سے کہا تو میرے پیچھے چل. یسوع نے اس سے کیا کہا؟ تو میرے پیچھے چل. جسٹ فالو می. یسوع نے کہا یو فالو می. اور مردوں کو اپنے مردے دفن کرنے دے. ہاللیلویا. مردوں کو اپنے مردے دفن کرنے دے. واٹ اے ڈیپ میننگ آف دس. ہاؤ ڈیپ از دس. وہ مردہ جس کے اندر سے روح نکل گئی ہے اس کو بھی مردہ کہا جا رہا ہے یہاں پہ. اور وہ لوگ جن میں روح ہے مگر روحانی طور پہ مردہ ہے ان کو بھی مردہ کہا گیا. تو یہاں پہ یسوع نے کیا کہا؟ مردوں کو اپنے مردے دفن کرنے دے. مطلب جو روحانی طور پہ جن کی آنکھیں بند ہے وہ بھی کیا ہیں؟ مردے ہیں. تو مردوں کو اپنے مردے دفن کرنے دے. آمین. تیرے کلام کے لیے، ہماری روح کی غذا کے لیے ہم تیرا شکر کرتے ہیں باپ جی کہ جو کلام تیرا ہمارے اندر گیا ہے باپ جی، ہم پیارے خدا باپ 100 گنا اس میں پھل لے کر آئیں. ہماری جسمانی کمی کمزوریاں دور ہو جائیں باپ جی، کیونکہ یسوع جس کا نام ہماری زندگیوں کے ساتھ جڑا ہے باپ جی، جس کے کلام پہ باپ جی، جس کے کلام پہ پیارے خدا باپ ہم فالو کر رہے ہیں، جو ہمیں سکھا رہا ہے وہ راستہ جو باپ تک جاتا ہے پیارے خدا باپ جی. وہ بول دیتا تھا تو روحیں نکل جاتی تھیں. وہ بول دیتا تھا، وہ ہاتھ لگاتا تھا تو لوگوں کی تپ اتر جاتی تھی. اس نے ہماری بیماریاں، ہماری کمزوریاں لے لی اور ہماری بیماریاں اٹھا لی. ہم شکر گزاری کرتے ہیں باپ جی. ہم شکر گزاری کرتے کہ باپ جی تو نے اپنا ایک لوتا بیٹا ہمارے لیے دیا تاکہ ہم نجات پائیں بیماریوں سے، تپ سے باپ جی، بدروحوں سے، ہر ایک چیز سے نجات پائیں. یہاں پہ کوئی ایسی چیز نہیں تھی جو یسوع نے کی نہیں لوگوں کے لیے. یسوع نے شفا بھی دی، یسوع نے بدروحوں کو بھی نکالا، یسوع نے تندرستی دی. تو جب یسوع ہمارے ساتھ ہے تو آج بھی شفا ہمارے ساتھ ہے. آج بھی بدروحیں اس کے نام سے بھاگتی ہیں. آج بھی معجزات ہوتے ہیں جب ہم ایمان لاتے ہیں. جب وہ ایمان لائے تھے ان کے لیے معجزات ہوئے تھے. آج جب ہم ایمان لاتے ہیں ہمارے لیے بھی معجزات ہوتے ہیں. یسوع نام میں ہم تیرا شکر کرتے ہیں باپ جی، تیری تعریف کرتے ہیں باپ جی. اور باپ جی دعا کرتے ہیں کہ ہم روحانی طور پر مردے نہ ہو بلکہ جیتے ہوں. ہم روحانی طور پر آنکھیں کھلی ہو باپ جی. یسوع نام سے ہماری روحانی آنکھوں کو باپ جی ہر وقت کھلا ہو. ہماری روحانی آنکھیں ہر وقت کھلی ہو. ان the name of Jesus. Amen.